रंजो गम की बारिश में बदहवास बैठा, जनली के रोजे पर क्यों उदास बैठा है। रंजो गम की बारिश में बदहवास बैठा है, जनली के चौखट पर क्यों उदास बैठा है। बस पलक झपकते ही होगा અત્યારે તમે જોઈ રહ્યા છો કે અમે જે છે ડિફરન્ટ લોકેશનમાં છે ને કેટલું ફાઇન નજારો બી છે અલ્હમ્દુલિલ્લાહ. ને તમે પણ અમારા સાથે શામિલ થાઓ છો એ પણ અમારા માટે એક મોટો સૌભાગ્ય છે. માશાઅલ્લાહ, ખુદા તમને બધાને સલામત રાખે, શાદો આબાદ રાખે અને કોઈ પણ ગમ ના આપે સિવાય ગમે અહલુલ બૈત કે. અને અલ્હમ્દુલિલ્લાહ તમે તમારું સાથ આપો છો દરેક રીતે, અલ્લાહ તમને એનું અજર આપે. તો અમે ફરીથી ઘણી બધી વાતો છે કે જે આપણે આપણા મહેમાન ખુસૂસી મશહૂર શાયર અહલ બેત, મદાહ અહલ બેત અમારી ખિદમતમાં હાજર છે, સૈયદ નાયબ હલોરી સાહેબ. માશાઅલ્લાહ, અલ્લાહ એમને પણ સલામત રાખે, અલ્લાહ એમને પણ શાદો આબાદ રાખે અને દુનિયા અને આખિરતમાં પણ એમને અજરો ઇનાયત કરો અને તૌફીકાતમાં ઓર વધારો કરે. અમે ફરીથી તમને બધાને વેલકમ કીએ છીએ और हम आपको भी फिर से खुश आमदीद कहते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं. सैयदना, अभी तक हमने जो बातें की माशाल्लाह बहुत ही काबिल अमदीद और काबिल, हम ये कहते हैं कि बहुत कुछ जानने को मिला और काफ़ी माशाल्लाह बहुत इन कम वक्त के अंदर आपने और इन कम लम्हे के अंदर आपने बहुत सारी बातों को आपने पेश किया. अब मेरा अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं ये गुस्ताखी कर सकता हूँ कि ये मुझे पूछना है कि आप माशाल्लाह मुख्तलिफ़ जगहों पे गए हैं और ज़रा उसके बारे में आप हमको बता देंगे. पहला तो मेरा ये सवाल कि आप मुख्तलिफ़ जगहों पे गए हैं और आपने लाखों मजमों में भी पढ़ा होगा और कभी कभी ऐसी भी जगह होगी कि जहाँ पे चंद अफराद भी होंगे. तो पहले तो आप ये बताइएगा कि कहाँ कहाँ पे आपने खिदमत अंजाम दी, और दूसरी बात कि जब आपने मतलब लाखों का मजमा भी होता है, हज़ारों की तादाद में लोग होते हैं और आपको सुनने के लिए, और जो हम कहते हैं कि कम अफराद भी मतलब होते हैं चंद, तो उसमें आपने क्या फ़र्क महसूस किया? क्या आपको कभी होता है कि मजमे के ज़रिए से इतना ऑडियंस का साथ मिलता है और जहाँ पे चंद लोग अफराद हैं, उसके बारे में आप ज़रा उसके कुछ फ़र्क महसूस कर सकते हैं? और ये भी बताइएगा कि आपने कहाँ कहाँ पे खिदमत अंजाम दी, प्लीज़. नाज़रीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ अली जनाब क़िबला काबा मुश्तबा साहब के साथ. जहाँ तक सवाल ये है कि खिदमत अंजाम देने का, तो मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह करम है, मेरे मौला का एहसान है, शहज़ादी का, कि जहाँ जहाँ भी मोहम्मद व आले मोहम्मद का ज़िक्र होता है वहाँ वहाँ मेरी कोशिश है कि मैं पहुँच सकूँ. ख़ुसूसी तौर पहली बार जब मैं हिंदुस्तान से बाहर निकला तो मैं दुबई आया और दुबई के जितने भी पार्ट्स हैं सब में अल फुजैरा, अबू धाबी, उम्मुल कैन, ये जितने दुबई के वो हैं पार्ट्स हैं, सब में एक जश्न मुर्तज़वी के नाम से ये प्रोग्राम हुआ था ये, और उसमें मैंने सबसे पहले शिरकत की. और उसके बाद से ये सिलसिला इस कदर बढ़ा कि मुझे हिंदुस्तान ही रहने का मौका कम मिलता है. बहुत कम ऐसा वो होता है कि मैं इंडिया में रहूं. और अल्हम्दुलिल्लाह ये दारुस्सलाम, कोएत, कतर जी, तो मस्कत, ओमान, ये जितने भी मुल्क हैं अल्हम्दुलिल्लाह सब में मैं ये खिदमत अंजाम दे चुका हूँ. और दारुस्सलाम के अलावा युगांडा, ये तांगा जमात, और तकरीबन एक जहाँ जहाँ मैं समझ सकता हूँ. और ये भी मुझे उम्मीद ही नहीं, यकीन है नाजरीन, कि जहाँ जहाँ मौला हुसैन का नाम लिया जाता है अभी मैं नहीं पहुँच सका हूँ, वहाँ भी मैं जाऊँगा ज़रूर
اس لیے کہ یہ ہر وقت میں تیار رہتا ہوں کہ کہاں سے کال آ جائے اور شہزادی کہاں ہماری ڈیوٹی لگا دیں تو میں وہاں پہ حاضری دیتا ہوں. پہلی بار میں یورپ آیا ہوں اور خصوصی طور پہ یہ ریونین یہاں کی جماعت اور یہاں آنے کے بعد یہاں کی خوبصورتی میں سمجھتا ہوں میری شاعری اور خوبصورت ہو گئی ہے. تو جہاں تک لاکھوں کے مجمع کا سوال ہے، ایک بات میں عرض کر دوں کہ میں جب بھی پڑھتا ہوں تو میں اسی طرح سے اپنا کلام پیش کرتا ہوں کہ میرے سامنے لاکھوں بیٹھے ہوئے ہیں. ذکر محمد و آل محمد کبھی سرحدوں کا محتاج نہیں رہا. ایک یہ حسین کی عزاداری، مولا حسین کی عزاداری کبھی سرحدوں سے قید نہیں کی جا سکتی. یہاں بھی حسین حسین ہے، کویت میں بھی حسین حسین ہے، بحرین میں بھی حسین حسین ہے، عراق میں بھی حسین حسین ہے، ایران میں بھی حسین حسین ہے. جہاں آپ جائیے، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ حسینیت ایک میری فیملی ہے. میں جہاں بھی جاتا ہوں وہاں پہ سب بالکل میرے اپنے لگتے ہیں. اچھا، اور خاص طور سے یہاں کی یہ چاروں جماعتوں میں نے اپنے ٹوٹے پھوٹے کلام پیش کیے ہیں. مجھے بے پناہ خوشی ہے اس بات کی کہ سنا تو یہ تھا کہ لوگ سنتے ہیں اس انداز سے نہیں سن پاتے اور ایسے ویسے. مجھے ایسا لگا یہاں رہتے ہوئے بھی ایسا لگا کہ جیسے میں ہندوستان میں، پاکستان میں یا دبئی میں یا ایران میں پڑھ رہا ہوں اور سب میرے اپنے ہیں، اور واقعی میرے اپنے ہیں بھی. رہا سوال اس کا، میں ضرور میڈیا کا شکر گزار ہوں. اور ایک خاص بات میں مجتبیٰ بھائی آپ کو بتانا چاہتا ہوں تاکہ میرے چھوٹے بھائی اور جو پڑھنے والے ہمارے جونیئرس ہیں وہ بھی اس سے درس حاصل کریں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر 2 لوگ بھی ہیں تو بھی آپ ایسا پڑھیے کہ جیسے 2 لاکھ ہوں، کیونکہ اس میں جیسے خوجہ ٹی وی ہے اور ایسے بہت سارے چینلز ہیں جو یہ خدمت انجام دے رہے ہیں، میڈیا کی خدمت. تو وہ لوگ، آپ نے 2 میں پڑھا اور انہوں نے اسے 2 لاکھ میں دکھایا. تو آپ نے جو 2 لوگوں میں پڑھا وہ آپ کی بات 2 لاکھ تک میڈیا پہنچا دیتی ہے. تو جب بھی آپ پڑھیے، جب بھی آپ کی کوشش یہ ہونا چاہیے کہ آپ اگرچہ 2 لوگ میں پڑھ رہے ہیں تو ایسا مان کے چلیے کہ آپ 2 لاکھ میں پڑھ رہے ہیں. اور 2 لاکھ میں اگر پڑھ رہے ہیں تو پھر تو پڑھ ہی رہے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی، تو میں یہاں کی جو جماعتیں ہیں میں بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں آپ لوگوں کی سماعتوں سے. اور اگرچہ ناظرین خوجہ ٹی وی کے ذریعے آپ میرے یہاں کے پروگرام دیکھیں گے تو اس میں برابر سامعین کے حق میں دعائیں کیا کرتا ہوں. مولا آپ لوگوں کو خوش رکھے، سلامت رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے. محمد و آل محمد آپ کو کوئی غم نہ دیں سوائے غم حسین کے. بہت بہت شکریہ ماشاءاللہ کہ جو آپ نے اس قدر دل کی گہرائی سے جو ہے وہ دعا آپ نے دی. واقعی کہتے ہیں نا کہ دل سے دعا نکلتی ہے تو دل پہ اثر کرتی ہے. تو آپ نے ماشاءاللہ، اور واقعی آپ یہاں پہ پہلی دفعہ تو آئے ہیں یہ بات تھی، لیکن ایسا محسوس ہو رہا ہے، کچھ میرے دوست بھی، نوجوان بھائی بھی یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ پہلے آ چکے ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے. واقعی یہ آپ کی آپ کا ایک آرٹ ہے، یہ جیسا کہ آپ نے بتایا خلوص ہے آپ کا. اور ہم بھی آپ کے لیے واقعی مؤدبانہ طور پہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اتنا 7 سمندر پار کر کے آپ نے یہ دعوت کو قبول کیا. یہ ہمارے لیے باعث افتخار ہے. اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ کے کچھ کلام اگر آپ اپنی زبان مبارک سے ہمارے ناظرین کے دلوں پہ اور ان کو شاندار بنائیں. تو ہم کہتے ہیں نا کہ دل ایک عزادار ہے، ایک عزاخانہ ہے مولا حسین کا. اور تو آپ کے کچھ کلام انشاءاللہ تعالی ہم پر بھی اثر کریں گے اور دل بھی ہمارا شاندار ہو جائے گا انشاءاللہ. تھینک یو. ناظرین، خوجہ ٹی وی کے ہوسٹ اور اینکر مجتبیٰ بھائی
के हुक्म की तामील करते हुए मैं चंद अशार आप हज़रात की समातों की नज़र कर रहा हूँ. देखिए, शहर सरवर की आबो हवा और है, शहर सरवर की आबो हवा और है, शहर सरवर की आबो हवा और है, हर बला और है करबला और है, हर बला और है करबला और है. ऐ मुफस्सिर बता क्या तमाशा है ये, ऐ मुफस्सिर बता क्या तमाशा है ये, ऐ मुफस्सिर बता क्या तमाशा है ये, ऐ मुफस्सिर बता क्या तमाशा है ये. आयतें और हैं तर्जुमा और है, आयतें और हैं तर्जुमा और है, आयतें और हैं तर्जुमा और है. दूसरों से अली का तकाबुल न कर, दूसरों से अली का तकाबुल न कर, दूसरों से अली का तकाबुल न कर, दूसरों से अली का तकाबुल न कर. हादसे और हैं मोजज़ा और है, हादसे और हैं मोजज़ा और है. और ये शेर मुज्तबा में मेरा पसंदीदा शेर है, मैं हाजिर कर रहा हूँ कि आले अहमद कहाँ और सहाबा कहाँ, आले अहमद कहाँ और सहाबा कहाँ, आले अहमद कहाँ और सहाबा कहाँ, आले अहमद कहाँ और सहाबा कहाँ. बांटना और है लूटना और है, बांटना और है लूटना और है, हर बला और है करबला और है. ऐरे गैरों की मिदहत मैं करता नहीं, ऐरे गैरों की मिदहत मैं करता नहीं, ऐरे गैरों की मिदहत मैं करता नहीं, ऐरे गैरों की मिदहत मैं करता नहीं. मैं हूँ नायाब मेरी अनार है, मैं हूँ नायाब मेरी अनार है. शहर सरवर की आबो हवा और है, हर बला और है करबला